बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, अस्सलामु अलैकुम। गौर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द जोग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गोहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 9 सवार मोहम्मद हुसैन शहीद शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ साज़ा कराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो रवानी और मुख्तलिफ लबो लहजे में की गई गुफ्तगू सुनकर मानी और मफहूम अखज़ कर सकें। यानी कि कोई भी गुफ्तगू जो रवानी के साथ और मुख्तलिफ लबो लहजे में बयान की जा रही हो उसको समझ सकें, उसका फ़हम उन्हें मालूम हो और फिर उसके बारे में अपने ख्यालात का इजहार कर सकें, उसका मफहूम अखज़ कर सकें। वो क्या कह रहे हैं, किस बारे में बातचीत हो रही है, यानी कि हमने बच्चों को इस काबिल करना है। तो इसलिए जब हमने बच्चों को ये सबक पढ़ाना है तो इसमें हमने बच्चों को रवानी के साथ कोई भी पैराग्राफ पढ़ने के बाद उनसे पूछना है कि इस पैराग्राफ में कौन कौन सी मालूमात आपने अखज़ की हैं, कौन से तसव्वुरात हैं, इसके मानी और इसका मफहूम बयान करें। कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, खबर, ड्रामा, हदायत और फीचर सुनकर खुलासा बयान कर सकें। यानी कि बच्चे जब भी कोई कहानी, कोई ड्रामा, कोई गुफ्तगू का प्रोग्राम, कोई खबर, कोई हदायत या कोई ऐलान सुने तो उसको समझ भी सकें। जब वो उसको समझ लेंगे तो फिर उसका खुलासा अपने अल्फाज में बयान कर देंगे, क्योंकि जब पूरी बात को तवील करके उसको उसकी तफसील के साथ बयान करेंगे तो सुनने वाले की दिलचस्पी कम हो जाती है, उसकी दिलचस्पी नहीं रहती। तो इसके लिए ज़रूरी है कि बच्चों को मुख्तसरन कोई भी बात बताना आती हो। तो हमने बच्चों को ये सबक पढ़ाना है, उसके बाद फिर हमने बच्चों से पूछना है कि इस सबक को मुख्तसरन अपने अल्फाज में बयान करें और वही इसका खुलासा होगा। मुख्तलिफ वाक़यात, तकरीबात, त्यौहारों का अहवाल जुज़ियात के साथ बयान कर सकें। यानी कि कोई भी वाक़या हुआ है, कोई तकरीब उन्होंने में शमूलियत इख्तियार की है या कोई प्रोग्राम उन्होंने अटेंड किया है तो उसका अहवाल पूरी जुज़ियात के साथ बयान करें। जुज़ियात के साथ जब वो बयान करेंगे तो ये पूरी की पूरी रुदाद हो जाएगी, यानी कि प्रोग्राम का आगाज़ कैसे हुआ, कौन कौन से वहाँ पर वाक़यात हुए, कौन कौन से वहाँ पर आइटम पेश किए गए, इख्तिताम किस तरह से हुआ, लोगों का वहाँ पर रवैया कैसा था, नज़्म ज़ब्त कैसा था। तो ये तमाम चीज़ें, तमाम जुज़ियात जो हैं उसको बयान करना है। तो इस मकसद के लिए जब हम बच्चों को तैयार करने जा रहे हैं तो हमें क्या करना होगा। हमारे स्कूल में मुख्तलिफ प्रोग्राम होते हैं, बज़्म अदब का प्रोग्राम है, यौम आज़ादी के मौका पर प्रोग्राम होता है, यौम पाकिस्तान का प्रोग्राम है। तो बच्चों से हमने इन तमाम प्रोग्राम का अहवाल जो है वो लिखवाना है, उनसे मालूम करना है। इसके अलावा हम बच्चों को तफरीही दौरे पर लेकर जाते हैं, उसके बारे में बच्चे बयान कर सकते हैं। हम बच्चों से ये भी मालूम कर सकते हैं कि ये छुट्टियां उन्होंने कहाँ गुजारी, कैसे गुजारी, अपनी छुट्टियों का कोई एक दिन का अहवाल बयान करें। तो हमने बच्चों से उनका अहवाल मालूम करना है तो वो इस काबिल हो जाएंगे कि वो जब भी कभी कोई भी तकरीब, कोई भी प्रोग्राम अटेंड करेंगे तो उसको पूरी जुज़ियात के साथ देखेंगे और फिर उसका अहवाल बयान करने के काबिल हो जाएंगे। रोज़मर्रा, मुहावरा, कहावतों, ज़रबुल इम्साल का मफहूम समझते हुए इबारत पढ़ सकें। यानी कि इबारतों में कोई भी इबारत है उसमें रोज़मर्रा, मुहावरा, ज़रबुल इम्साल का इस्तेमाल किया गया होता है। जब तक बच्चे इनके मतलब नहीं जानेंगे उन्हें इबारत की समझ नहीं आएगी। तो हमने बच्चों को रोज़मर्रा, मुहावरा और ज़रबुल इम्साल के मानी बताने हैं, क्योंकि हम पहले भी इस चीज़ पर बात कर चुके हैं कि मुहावरात को उनके गैर हकीकी मानों में इस्तेमाल किया जाता है। जब बच्चे मुहावरात के गैर हकीकी मानी समझ लेंगे तो फिर इबारत भी उनकी समझ में आ जाएगी। तो इस मकसद के लिए हमने करना ये है कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा मुहावरात के मानी याद करवाने हैं और ज़रबुल इम्साल के बारे में बताना है कि ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होती हैं। और रोज़मर्रा तो हमेशा अपने हकीकी मानों में ही इस्तेमाल होते हैं, वो बच्चों के लिए उनको जानना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। इबारत नज़्म व नसर पढ़कर इसमें मौजूद मालूमात और तसव्वुरात को अखज़ कर सकें। यानी कि कोई भी इबारत वो नज़म की शक्ल में हो या नसर की शक्ल में हो, जब उसको पढ़ें तो उसमें जो मालूमात दी गई हैं वो समझ सकें। कौन कौन से तसव्वुरात
اس میں بیان کیے گئے ہیں ان کو اخذ کرنے کے قابل ہو سکیں، اور یہ اس وقت ہی ہوگا جب بچوں کو عبارت کا مفہوم سمجھ آئے گا۔ تو اس کے لیے جب بھی ہم نے کچھ پڑھانا ہے تو اس کا چاہے وہ نظم ہو یا نثر کی کوئی عبارت ہو، اس کا مفہوم ضرور بچوں کو بتانا ہے۔ نثر سن کر پڑھ کر خلاصہ تحریر کر سکیں، یعنی کہ جو بھی کوئی وہ نثر سنیں یا پڑھیں تو پھر اس کا خلاصہ بھی ان کو لکھنا آتا ہو، ان کو سنانا آتا ہو، بتانا آتا ہو۔ تو جب ہم یہ سبق بچوں کو پڑھا رہے ہیں تو اس کے لیے ہم نے بچوں کو تیار کرنا ہے۔ ہم ایک پیراگراف، ایک اقتباس پڑھنے کے بعد بھی بچوں سے پوچھ سکتے ہیں کہ اس اقتباس کا خلاصہ بیان کریں۔ ہم پورا سبق پڑھانے کے بعد بچوں سے پوچھیں گے کہ اس سبق کا خلاصہ بیان کریں، جو کہ ہماری مشق میں بھی سرگرمی ہے۔ غلط فکرات درست کر سکیں۔ غلط فکرات میں مختلف قسم کی غلطیاں ہوتی ہیں جن کو درست کرنا ہے۔ وہ غلطیاں مذکر مؤنث کے مطابق بھی ہو سکتی ہیں، وہ واحد اور جمع کے استعمال کی بھی ہو سکتی ہیں، وہ املا کی غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں۔ بچوں کو زیادہ سے زیادہ ان کی مشق کروائیں۔ غلط فکرات کی آپ ایک فہرست بنائیں، آپ بچوں کو دیں، ان کو وہ درست کر کے لکھیں گے، یا پھر آپ وائٹ بورڈ کو بھی استعمال کر سکتے ہیں اس سلسلہ میں کہ وائٹ بورڈ پر آپ غلط فکرات لکھیں، ایک ایک بچے کو بلائیں، وہ غلط فکرات میں سے جو بنیادی غلطی ہے پہلے اس کی نشاندہی کرے گا اور پھر اس جملے کو، اس فکرے کو درست کر کے لکھے گا۔ اس طرح سے تمام بچوں کا جو تعلم ہے وہ پختہ ہو جائے گا، کیونکہ بار بار وہ ان کی دہرائی ہوگی تو ان کا فہم بھی مضبوط ہوگا۔ آغاز، نفس مضمون اور اختتام کا خیال رکھتے ہوئے اشارات کی مدد سے کسی فطری، اخلاقی یا قومی موضوع پر کم از کم 250 الفاظ پر مشتمل مضمون تحریر کر سکیں۔ مضمون لکھنے کے لیے ہم نے سب سے پہلے جو کام کرنا ہے وہ ہے بچوں کو بتانا کہ آپ کو جو بھی عنوان دیا گیا ہو آپ نے پہلے اس کو سمجھنا ہے، اس کا آغاز میں تعارف کروانا ہے، پھر نفس مضمون میں اس کے فوائد اور نقصانات لکھنے ہیں، پھر اختتام پر ہمارے اخلاقی ذمہ داری کیا ہے، ہمارا کیا فرض ہے، یہ لکھ کر ہم نے اختتام کرنا ہے مضمون کا۔ بہتر یہ ہے کہ آپ جو بھی عنوان دیا گیا ہو جس پر ہم نے مضمون لکھنا ہے اس کے بارے میں بچوں کے ساتھ بات چیت کریں۔ جب آپ بچوں کے ساتھ بات چیت کریں گے تو اہم نکات آپ کے سامنے آ جائیں گے، پھر بچے ان اہم نکات کو مد نظر رکھتے ہوئے مضمون تحریر کریں گے اور ان کے لیے بہت آسان ہو جائے گا مضمون لکھنا، کیونکہ وہ ان تمام باتوں پر، وہ ان تمام نکات پر آپس میں پہلے بات چیت کر چکے ہوں گے۔ عربی قواعد کے مطابق واحد جمع کی پہچان اور ان کا درست استعمال کر سکیں۔ عربی قواعد کے مطابق واحد کو جمع میں کیسے تبدیل کرتے ہیں، یہاں پر آپ نے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ واحد سے جمع میں تبدیل کرتے ہوئے ہم مختلف جگہوں پر مختلف حروف کو تبدیل کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہم مذہب میں زے کے بعد الف لگا کے مذاہب لگا دیتے بناتے ہیں تو مذہب سے مذاہب بن جائے گا۔ پھر ان کو جملوں میں جب ہم نے استعمال کرنا ہے تو یہاں پر ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ اگر فاعل واحد ہے تو اس کا مفعول بھی واحد ہوگا، اس کا فعل بھی واحد ہوگا، اور جملے کی ترتیب کو ہم نے اسی حساب سے کرنا ہے کہ اگر واحد ہے تو واحد کے مطابق جملہ کی ترتیب ہوگی، اور اگر جمع ہے تو پھر اس کی جمع کے مطابق ترتیب ہوگی۔ مثال کے طور پر میرا مذہب اسلام ہے، یہاں پر مذہب کیونکہ واحد ہے اس لیے ہم نے ہے کا استعمال کیا۔ دنیا میں بہت سارے مذاہب ہیں، یہاں پر لفظ مذاہب جمع ہے تو اس کے لیے ہم نے جملے میں ہیں کا استعمال کیا۔ تو بچوں کو یہ ساری چیزوں کی نشاندہی کر کے زیادہ سے زیادہ جملے بنوائیں، جملوں کی درستی کرائیں، تو اس طرح سے بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ واحد جمع کو نہ صرف سمجھ سکیں گے بلکہ ان کا جملوں میں بہتر استعمال کرنا بھی ان کو آ جائے گا۔ الفاظ کا تلفظ سمجھتے ہوئے درست اعراب لگا سکیں۔ الفاظ کا تلفظ تبھی بچے درست کریں گے جب ان کو اعراب لگانا آتے ہوں گے، اور جب ان کو درست تلفظ معلوم ہوگا تو اعراب لگانا ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ ہمارے مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے، ہم اس کو بھی حل کریں گے، لیکن اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم مزید سرگرمیاں تشکیل دیں گے، وضع کریں گے اور بچوں کو اس معاملے میں زیادہ ان کا تعلم پختہ کریں گے۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر اسکیم آف سٹڈیز، لیسن پلان، ماڈل پیپرز اور کی بکس دی گئی ہیں، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔